मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इंसान को ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक वहीं से मिलता है जहां वो सबसे ज़्यादा मुखलिस होता है। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि किसी के साथ बुरा करके अपनी बारी का इंतज़ार ज़रूर करना, क्योंकि जब किस्मत थप्पड़ मारती है तो वो थप्पड़ मुंह पे नहीं रूह पे लगता है। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुनिया को सच्चे होने की दलील मत दो, बस इस बात का यकीन रखो कि अल्लाह सब जानता है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप लोग जहाँ रहें खुशबाद रहें। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें, आमीन। आज की वीडियो बहुत ख़ास है कि आज मैं आपको बताऊंगी कि इंसानी सोच जो है वो बिल्कुल दंग रह जाती है कि हमारे नबी पैगंबर वली जो भी बात करके गए हैं कि वो वाकई में ही सच होती है, और वाकई में ही कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन पे बिल्कुल भी हमें वो नहीं होता शक व शुबा कि ये हमारा बुरा चाह सकते हैं, ये हमारे बुरे हो सकते हैं, हमारे हक में बेहतर नहीं हो सकते हैं। बट एट द एंड होता वही है जो वो कह के गए हैं कि आखिर में एक ही रिश्ता है, अल्लाह है। अल्लाह के सिवा कोई भी आपका अपना नहीं है। तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना आज आपके साथ वही सारी बातें बताऊं कि जो मेरी लाइफ में सारी सच हुई हैं, और आपसे मैं वही डिस्कशन करूंगी क्योंकि मैं ये बातें सुन रही हूँ और जब से मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है तब से मुझे ये सारी बातें सच लग भी रही हैं और वाकई में ऐसा हो रहा है। और फिर इस बात की तसल्ली भी हो रही है कि हमें अब आगे क्या करना है, किस पे यकीन रखना है, किस पे एतबार रखना है, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या होना चाहिए, हमारा ख़ुद का मकसद क्या होना चाहिए जिससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाए। तो ये छोटी छोटी दो लाइनें हैं जो मैंने आपसे स्टार्ट में कही हैं, अब आगे भी कहूँगी क्योंकि रूटीन में तो मैं आपको अपने वही खाना पीना बर्तन सफाइयाँ वगैरह यही दिखा रही होंगी, पर कुछ ऐसी बातें भी हों जिसको सुन को आपको मज़ा आ जाए, जिसको सुन के आपकी जो है रूह खुश हो जाए, जिसको सुन के आपकी आगे की ज़िंदगी आसान हो जाए। आपको अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात, ज़िंदगी में कुछ रिलेशन ऐसे होते हैं जो आपके साथ बराह नाम बहुत ज़ोर से लगे हुए होते हैं, बट वो एक साइड पे लटके हुए होते हैं जो आपको एक ऐसे ज़ख्म की तरह तकलीफ़ दे रहे होते हैं जो ना तो सही हो रहा होता है ज़ख्म और ना ही वो यानी कि बिल्कुल डेड हो रहा होता है। तो वो बीच में होता है, थोड़ा सा सही होकर फिर वही तकलीफ़, थोड़ा सा सही होकर फिर वही तकलीफ़। ये जस्ट एक एग्जांपल है, मैं आपसे शेयर करती हूँ, तो वीडियो के साथ रहिएगा। और अभी स्टार्ट में ही कह देती हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, और जो लोग मेरे साथ न्यू जुड़ रहे हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ वीडियो को रोज़ाना वॉच किया करें, हर वीडियो में डिफरेंट टॉपिक होता है। चलें जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, परेशान मत हुआ करो, ठोकर उन्हें ही लगती है जिन्हें अल्लाह ताला थामना चाहते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स बिल्कुल खामोश हो जाए, अपने हक के लिए भी ना बोले, तो समझ जाओ कि वो अपने अंदर बहुत कुछ दफना चुका है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस शख्स के दोस्त सारे हों और दुश्मन कोई भी ना हो, तो समझ जाएं कि उससे बड़ा मुनाफिक नहीं है कोई, क्योंकि जो हक पे होता है उसके दुश्मन भी होते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि 1000 लोगों में से सिर्फ उस एक इंसान को अजीज़ रखो जो तुम्हारी गैर मौजूदगी में भी तुम्हारी इज्जत पे एक हर्फ भी बर्दाश्त ना कर सके। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम्हें एक दूसरे की नीयतों का पता चल जाए ना, तो तुम एक दूसरे को दफनाना तक छोड़ दोगे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि शुक्र करने वाले कभी भी गरीब नहीं होते और सब्र करने वाले कभी भी नाकाम नहीं होते। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोशिश करें किसी के दुख या तकलीफ़ की वजह आपका लहजा या आपका रवैया ना बने, क्योंकि गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह दिल दुखाना है, किसी का अगर आपने दिल दुखाया। एक और बहुत ही खूबसूरत बात कि इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि किसी के बुरा कह देने से ना तो हम बुरे बन जाते हैं और ना ही किसी के कह देने से हम बहुत ही अच्छे बन जाते हैं। इंसान सिर्फ अपनी ज़ुबान से अपना ज़र्फ दिखाता है, किसी दूसरे का अक्स नहीं। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि लोगों की असलियत का सामने आ जाना भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुछ रिश्ते अल्लाह ताला खुद ही छुड़वा देता है हमसे, ताकि हमारी ज़िंदगी ख़राब ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला जो भी करता है बेहतर करता है। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तकलीफ़ में हमेशा सब्र से काम लिया करो, क्योंकि सोने को हमेशा आग से
اور مومن کو ہمیشہ تکلیف سے آزمایا جاتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جہاں ہر بندہ دھوکہ کھا رہا ہوگا۔ تو پھر ان سے پوچھا گیا کہ مولا علی علیہ السلام تو دھوکہ کھائے گا کون؟ تو انہوں نے کہا جو سب سے زیادہ مخلص ہوگا اور جو سب سے زیادہ اعتبار کرتا ہوگا۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اکیلے رہ جانے کی سب سے اچھی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ پریشان ہوتے ہیں تو آپ کو سننے والا صرف اللہ ہوتا ہے۔ آپ اللہ ہی کے پاس جاتے ہیں اور اللہ ہی کو سناتے ہیں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری سب سے بہترین جیت وہی ہے کہ آپ منافق کو کھو دو، وہ آپ کی سب سے بڑی جیت ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آپ تکلیف میں ہو اور سب سے زیادہ سکون کی جگہ صرف سجدہ ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے اور عقل کا صدقہ یہ ہے کہ جاہلوں کی بات سن کے خاموش ہو جاؤ، صبر کر لو، بحث میں نہ جاؤ، نہ ہی بحث کرو۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہیں جبکہ صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو اور تمہیں اس کا صلہ برائی میں ملے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی ہے۔ مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ کچھ لوگ اپنی اکڑ کی وجہ سے قیمتی رشتے کھو دیتے ہیں اور کچھ لوگ رشتے بچاتے اپنی قدر کھو دیتے ہیں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی کا ساتھ چھوڑنے سے پہلے ایک بار یہ ضرور سوچ لینا کہ اس کے ساتھ ابھی تک کیوں تھے۔ اور لاسٹ میں ایک اور بات کہوں گی کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کے ساتھ بھی رہو مخلص رہو، کیونکہ آپ نے جواب اللہ کو دینا ہے نہ کہ لوگوں کو۔ یہ وہ باتیں ہیں جن کو سن کے مجھے بہت زیادہ سکون ملا اور مجھے لگا یہ ساری باتیں سچ ہیں۔ ہمارے آس پاس ہر کسی کی لائف میں پرابلم ٹینشن چل رہی ہوں گی اور ہر بندہ پریشان ہے۔ میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ کوئی ایک بندہ جو ہے وہ بالکل ٹینشن، اس کو کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہے۔ ہر انسان اپنے مائکے، اپنے سسرال، اپنے گھر بار، بہن بھائی، ادھر ادھر، مہنگائی، رشتے نبھانا، یہ وہ ہر چیز کو لے کے بہت زیادہ پریشان ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں پریشانی ہے، لیکن ان ساری باتوں میں جو ہے نا ہر ایک چیز کا جواب ملا ہے۔ انسان کو اپنی قسمت سے بہت گلے شکوے ہوتے ہیں، اپنی لائف کی آزمائشوں سے، ٹینشنوں سے، ہماری دعاؤں سے، ہر چیز سے جتنی بھی باتیں ہیں نا اس سے ریلیٹڈ سوال ہے، ان سب کا جواب اس ایک ویڈیو میں ہے۔ مجھے تو مل گیا ہے جواب، اور جو ہے یہ ساری باتیں واقعی میں ہی سچ ہیں جو کہہ کے گئے ہیں، واقعی میں ہی یہ صرف ایک بیان نہیں ہے، ان کا فرمان نہیں ہے، واقعی میں ہی ایک ایک بندے کو زندگی میں ایک ایک بات سچ نظر آتی ہے۔ تو سمجھدار انسان وہی ہے جو ان ساری باتوں پر عمل کرے، اسی طریقے سے چلے، انہی ساری باتوں پہ یقین رکھے، اللہ پہ، انسانوں پہ، لوگوں پہ، کسی کو بھی کسی کے پاس رش یا کسی کی شان و شوکت دیکھ کے اس کی طرف نہ بڑھے۔ اپنا دل، اپنا ضمیر، اپنا جو ہے نا ایک اعتماد، اس پہ انسان ڈٹا رہے، اپنی سوچ، اپنا ایمان، اپنا خدا، اپنی آزمائشیں، اپنی ٹینشن، اپنی دعائیں، ان سب کو دیکھے سوچے تو فیصلہ کرے لائف میں ہمیں کس سائڈ پہ رہنا ہے، ہمیں جو ہے کیا کرنا ہے، ہمیں اللہ سے ڈرنا ہے، کیونکہ ایک سیکنڈ کی بات ہوتی ہے بادشاہ سے فقیر اور فقیر سے بادشاہ بننے کی، اور معجزے تو آج بھی ہو جاتے ہیں اگر آپ کا یقین کامل ہے۔ انصاف آج بھی ہوتا ہے، آپ کو آپ کے صبر کا، آپ کی تکلیف کا، آپ کے جو ہے ہر درد کا صلہ ملتا ہے، اور اس شخص کو لازمی سزا ملتی ہے جو کہ آپ کے ساتھ برا کر رہا ہوتا ہے۔ اس دنیا میں تو ملے گی، اگلے جہان میں بھی ملے گی۔ تو مجھے امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، بس دل کو بہت زیادہ سکون ملا ان باتوں سے۔ مجھے پوری امید ہے آپ کو بھی ان باتوں سے بہت زیادہ سکون ملا ہوگا، آپ کو زیادہ تر باتیں پتہ بھی ہوں گی، لیکن بس آج مجھے وائس اوور کی سمجھ نہیں آئی تو میں نے سوچا کیوں نہ میں آپ لوگوں سے یہ باتیں کروں۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے جو ہے ہمیں کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت جو ہے نا اسلام کو بھی اسپریڈ کرنا چاہیے۔ جو ہے مجھے کچھ باتیں ان میں سے اب پتہ چلی ہیں، بس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔